वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ISI हेडक्वार्टर्स का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म को सिक्योरिटी की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग। भारतीय जारहाना इक़दामात के तनाजुर में रिवायती खतरात से निमटने के लिए तैयारियों से आगाह किया गया। शुरका को खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और दरपेश खतरात पर भी ब्रीफिंग। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ और सर्विसेज चीफ्स भी हमरा थे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ISI की पेशावराना महारत की तारीफ। कौम बहादुर मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना। शुरका का रिवायती खतरात के खिलाफ दिफाए वतन के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल आज़म का यादा। कौम की हिमायत से तमाम रियासती इदारे मुल्क की सलामती और वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुकम्मल तैयार हैं। शुरका का दो टोक पैगाम। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसाक डार और अफ़गान अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी का राब्ता। टेलीफोनिक गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं का दो तरफ़ा ताल्लुकात में पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार। खित्ते और आलमी अमन सलामती के लिए आला सतह रवाबित बरकरार रखने पर इत्तेफाक। पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय गैर कानूनी इक़दामात से आगाह किया। अमीर खान मुत्तकी की तिजारत को आसान बनाने के लिए पाकिस्तान के इक़दामात की तारीफ। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पर मोदी का मकरू चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब। पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर भारत को जो मार दी है उसकी नस्लें याद रखेंगी। आलमी मीडिया के मुताबिक भारत के पास पहलगाम वाक़ये से पाकिस्तान को जोड़ने का कोई सबूत मौजूद नहीं। हमने कभी जारियत नहीं की, मगर भारत ने मुहिम जुई की तो उसकी नस्लें याद रखेंगी। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल। पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद है, दुश्मन हमें तकसीम नहीं कर सकता। जंग किसी के मफाद में नहीं, मुज़ाकरात और मुकालमा ही तनाज़ात के हल का मौसर ज़रिया है। पाकिस्तान की सालमियत और वक़ार पर कोई आँच नहीं आने देंगे। मुसल्लह अफ़वाज हर तरह की जारियत का मुकाबला करने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। हमारे हौसले बुलंद हैं, ताकत के बलबूते पर हमें दबाया नहीं जा सकता। पहलगाम वाक़ये के हवाले से पाकिस्तान पर इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। नाइंसाफ़ी और जुल्म के खिलाफ आलमी खामोशी शर्मनाक है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। भारत के गैर जिम्मेदाराना बयानात खित्ते के अमन के लिए खतरा। भारत अपनी नाकामियों का मलबा पाकिस्तान पर न डाले। भारतीय मजालिम कश्मीरियों के जज्बा हुर्रियत को मुतज़लज़ल नहीं कर सके। पाकिस्तान का हर फर्द सिपाही मुल्क के लिए लड़ने को तैयार है। वज़ीर उमूर कश्मीर इंजीनियर अमीर मुकाम का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कतर के वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अस्सानी से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने कतर के वज़ीर-ए-आज़म को पाकिस्तान भारत हालिया कशीदगी के हवाले से पाकिस्तान के ठोस और उसूली मौक़िफ़ से आगाह किया। कतर के वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान भारत कशीदगी में कमी के लिए सफारती कोशिशों की ज़रूरत पर जोर दिया। पाकिस्तान अमरीका का इक़्तिसादी शराकतदारी को मज़ीद मुस्तहकम करने पर इत्तेफाक। विफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल खान से अमरीका पाकिस्तान बिजनेस काउंसिल के वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान अमरीकी सरमायाकारों को साजगार माहौल फराहम करने के लिए पुरअज़्म। कपास के शोबे में ताउन से टेक्सटाइल सनत को फ़ायदा पहुँचेगा। बिजनेस काउंसिल का दौरा दो तरफ़ा इक़्तिसादी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत करेगा। जाम कमाल खान। पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का खुसूसी इजलास। 5 मुस्तकिल अरकान समेत 15 अरकान की शिरकत। पहलगाम वाक़ये के हवाले से भारतीय इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद करते हैं। भारत ने बगैर शवाहिद पाकिस्तान पर इल्ज़ामात आयद किए। पाकिस्तान ने वाक़ये की आज़ादाना शफाफ बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात की पेशकश की है। पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख़्वाह है। हम अपनी इलाक़ाई सालमियत और ख़ुदमुख्तारी के दिफा के लिए हम वक्त तैयार हैं। भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे की मुअत्तली बैनुल-अक़वामी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार अहमद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। तनाज़े कश्मीर पाकिस्तान और भारत के दरमियान 70 साल से हल तलब मसला है। कश्मीर के निहत्ते और बेगुनाह शहरियों पर दहाइयों से जारी भारतीय मज़ालिम काबिल मज़म्मत हैं। पाकिस्तान के खिलाफ भारत के इश्तियाल अंगेज़ बयानात से इलाकाई अमन को शदीद ख़तरात लाहिक हैं। सलामती काउंसिल कशीदगी में कमी के लिए इक़दामात करे। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आजमाना नहीं, हम तैयार हैं। हम मुल्क के दिफा के लिए तैयार हैं। हमने दुनिया की हर जदीद फौज के साथ जंगी मशक़ की हैं। हम मुत्तहिद हैं और अफवाज पाकिस्तान से इजहार यकजहती करते हैं। आर्मी चीफ की एक आवाज़ पर हम लब्बैक कहेंगे। भारत को किसी भी मुहिम जुई का मुंह तोड़ जवाब देंगे।
ہم آج جو کچھ بھی ہیں پاکستان کی وجہ سے ہیں۔ پاکستان کی فضائیہ بہت مضبوط ہے۔ ہماری فضائی صلاحیت اور مہارت کو دنیا مانتی ہے۔ ہماری پریزنٹیشن دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ ایکس سروس مین کی نیوز کانفرنس۔ عالمی اور قومی میڈیا کے سامنے بھارتی جھوٹ بے نقاب۔ عالمی اور قومی میڈیا کے نمائندوں کا مریدکے اور بہاولپور کا دورہ۔ وزیر اطلاع دورے کے دوران صحافیوں کو زمینی حقائق سے آگاہ کریں گے۔ میڈیا نمائندوں کو ان مقامات کا دورہ کرایا جائے گا جن کے بارے میں بھارت پروپیگنڈا کرتا ہے۔ عالمی اور قومی میڈیا کے نمائندوں کو LOC کا بھی دورہ کرایا گیا تھا۔ دورے میں بھارت کا دہشت گردی کیمپس کے بارے میں بے بنیاد پروپیگنڈا بے نقاب کیا گیا۔ بھارتی میڈیا کا جھوٹ ایک بار پھر بے نقاب۔ پاکستان مخالف پروپیگنڈے کا پول کھل گیا۔ پاکستان کو بدنام کرنا بھارتی پالیسی کا پرانا وتیرہ۔ بھارتی وزیر خزانہ کے صدر ایشیائی ترقیاتی بینک سے ملاقات کو پاکستان مخالف پروپیگنڈے کے طور پر استعمال کیا۔ عالمی میڈیا نے ملاقات کی سچائی پر سوالات اٹھائے۔ مودی سرکار نے فوراً اسے جھوٹی خبر قرار دیا۔ مہم بھارت کی اندرونی ناکامی اور عالمی سطح پر بگڑتی ہوئی ساکھ سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ سیاسی تجزیہ کار۔ نااہل مودی حکومت کی انا نے بے گناہ خاندانوں کو ہجرت پر مجبور کر دیا۔ جموں میں 15 سال سے مقیم خاندان کو بھی بھارت چھوڑنے کا حکم۔ ہمیں بھارت سے نہیں ہمارے گھروں سے بے دخل کیا جا رہا ہے۔ زمین تنگ ہو چکی ہے تو شوہر اور بچوں کو بھی ساتھ لے جانے کی اجازت دی جائے۔ پاکستان کی سرزمین ہمیں قبول کر لے گی۔ کشمیری خاتون۔ مودی کا پاکستانی خاندانوں کو بھارت چھوڑنے پر مجبور کرنا غیر انسانی فعل ہے۔ سیاسی ماہرین۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے زیر صدارت صحت سے متعلق خصوصی اجلاس۔ نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ کا جامع پلان طلب۔ اجلاس میں انسٹی ٹیوٹ آف جینیٹک اینڈ بلڈ ڈیزیزز نواز شریف میڈیکل ڈسٹرکٹ میں بنانے کا فیصلہ۔ مریم نواز کے سرکاری اسپتالوں کے لیے جدید ترین طبی آلات خریدنے کی ہدایت۔ لیڈی ویلنگٹن اسپتال پروجیکٹ 6 ماہ میں مکمل کرنے کی بھی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ کا راولپنڈی میں چلڈرن اسپتال کی تکمیل کے لیے فنڈز جاری کرنے کا حکم۔ اسرائیل کی خطے کے ممالک کے خلاف جاری غزہ، یمن، لبنان اور شام پر اسرائیلی فضائی حملوں میں 54 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔ غزہ کے علاقوں خان یونس اور مواسی پناہ گزین کیمپ پر اسرائیل کی شدید بمباری، کئی فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ غزہ میں ہسپتالوں میں ناکافی سہولیات کے فقدان کی وجہ سے ان کے غیر فعال ہونے کا خطرہ۔ پاکستان دشمنی اور جنگی جنون میں مبتلا مودی انسانیت کے درجے سے بھی گر گیا۔ دل کے عارضے میں مبتلا بھارت میں زیر علاج پاکستانی 2 کم سن بچوں کو واپس بھجوا دیا۔ بچوں کے والد کی مودی کے غیر انسانی اقدام کی سخت مذمت۔ 9 سالہ عبداللہ اور 7 سالہ منسا کے علاج کی ذمہ داری آرمی چیف نے لی۔ بچوں کو علاج کی سہولیات فراہم کرنے پر آرمی چیف کا شکر گزار ہوں، والد۔ پہلگام فالز فلیگ آپریشن کے بعد بھارتی جارحیت کے خلاف ملک کے مختلف حصوں میں ریلیاں۔ کشمیریوں اور افواج پاکستان سے بھرپور اظہار یکجہتی۔ گوادر، ہب، لسبیلا، پسنی اور ماڑا، جیوانی اور سربندر سمیت متعدد شہروں میں لوگوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ بہاولپور میں استحکام پاکستان ریلی کے شرکاء کا دشمن کی کسی بھی جارحیت کا مؤثر جواب دینے کے عزم کا اعادہ۔ استحکام پاکستان ریلی دشمن قوتوں کے خلاف ایک واضح عوامی رد عمل ہے۔ سیاسی تجزیہ کار۔ بھارت نے بغیر کسی جنگ کے پاکستان سے شکست تسلیم کر لی۔ پہلگام فالز فلیگ آپریشن کو لے کر مودی پر تنقید۔ بھارتی تجزیہ کار نے اپنی ہی سرکار کو آئینہ دکھا دیا۔ پوری دنیا پاکستان کے ساتھ ہے۔ روس اور چین سمیت دوسرے ممالک بھی پاکستان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ ہم سفارتی طور پر کمزور پڑتے جا رہے ہیں۔ بھارتی تجزیہ کار۔ اور پاکستان سپر لیگ میں آج آرام کا دن۔ کل سے راولپنڈی میں مقابلوں کا دوبارہ آغاز۔ ایونٹ کے 26ویں میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز مد مقابل ہوں گے۔ میچ رات 8 بجے شروع ہوگا اور PTV اسپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ پوائنٹس ٹیبل پر گلیڈیٹرز کی پہلی اور یونائیٹڈ کی دوسری پوزیشن۔